उस रोज़ खुदावंद ने इब्राहिम से अहद किया और फरमाया कि ये मुल्क दरियाए मिस्र से लेकर उस बड़े दरिया यानी दरियाए फ़रात तक कीनियों, कनिज़ियों और कदमोनियों और हित्तियों और फरजियों और फ़ायम और अमूरियों और कनानियों और जरजासियों और यबूसियों समेत मैंने तेरी औलाद को अता किया है। ये आयात हैं बाइबल में मौजूद अहदनामा कदीम के 15वें चैप्टर की। और ग्रेटर इसराइल को समझने के लिए इन आयात का जानना बहुत ज़रूरी है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। क्या है ग्रेटर इसराइल, आज हम इस पे बात करेंगे कि आखिरकार क्या वजह है कि मिडल ईस्ट में एक छोटी सी एंटिटी अपने साइज़ को बढ़ाते बढ़ाते वहाँ तक लेके जाना चाहती है कि उसके आगे पीछे कई मुल्क वो बर्बाद हों, वहाँ के लोग उजड़ जाएं, लेकिन किसी की परवाह ना करते हुए ये अपने मंसूबे में आगे बढ़ती रहे ये एंटिटी। दैट इज़ समथिंग वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट टुडे। दुनिया में दो बहसें हैं। एक ये कि क्या इसराइल का वजूद होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, और दूसरी बहस है कि इसराइल का साइज़ कितना बड़ा होना चाहिए। जहाँ तक पहली बहस का ताल्लुक है, उसमें एकेडेमिया भी है, उसके अंदर यूनाइटेड नेशंस भी है, उसके अंदर मुख्तलिफ जो विंग्स हैं उनके लोग हैं वो बहस करते हैं। कुछ के नज़दीक इसराइल को होना चाहिए, कुछ के नज़दीक ये सिरे से ही एक इलजिटमेट एंटिटी है, इसको मुल्क भी नहीं कहना चाहिए, इसका वजूद नहीं होना चाहिए। लेकिन जो ज़ायनिस्ट और प्रो ज़ायनिस्ट नज़रियात रखने वाले लोग हैं उनके लिए ये सवाल मैटर नहीं करता कि इसराइल का वजूद होना चाहिए या नहीं। उनके लिए असल में बहस ये है कि इसराइल कितना बड़ा होना चाहिए। इस बहस को समझने के लिए हमें तारीख़ में थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा, और जो मॉडर्न ज़ायनिज़्म है इसके जो बानी थियोडोर हर्ज़ल, अ, उनके जो आइडियाज़ थे कि इसराइल किस तरह का होना चाहिए, उनको जानना भी ज़रूरी है ताकि सियाक़ो सबाक़ हमारा कायम हो जाए और जो आगे हमने बातें करनी है वो आसान हो जाए। ये बात तो हम जानते हैं कि 19वीं सदी में जो आइडिया ऑफ ज़ायन है, जो कि असल में एक बाइबल की इस्तिलाह है जिसका मतलब है लोगों का यहाँ पे वापस आना, यानी कि जो यहूदी लोग हैं उनका यहाँ पे वापस आना। लेकिन अ, असल में बात इससे बहुत ज़्यादा बढ़कर है कि यहाँ पे वापस आने से क्या मुराद है। और ये बात भी जहन में रखें कि जब ये आइडिया क्लिक किया लोगों के जहन में कि दुनिया में जो यहूदी लोग हैं उन पे जितने मज़ालम किए जा चुके हैं, उसके बाद ये तो नागुज़ीर है कि उनकी अपनी एक रियासत हो जिसमें उनको तहफ़्फ़ुज़ मिले। लेकिन ये पहले दिन से आइडिया नहीं था कि वो रियासत यहीं पे होगी, बल्कि उसके लिए युगांडा और जनूबी अमेरिका के भी कुछ इलाके ऐसे हैं जो खाली पड़े हैं, वो भी कंसिडर किए गए थे कि वहाँ पे हम एक इसराइल बना लेते हैं। लेकिन आइडिया है ज़ायनिज़्म का, यानी कि ज़ायन वो इस्तिलाह जिसका मतलब है कि लोगों ने यहाँ पे आना है। लेकिन यहाँ से क्या मुराद है, वो जगह कितनी बड़ी है, दैट इज़ द क्वेश्चन। और ग्रेटर इसराइल का जो मंसूबा है, जो आइडिया है, उसका बराह रास्त ताल्लुक इसी चीज़ से है। ये बात तो आपने सुनी कि थियोडोर हर्ज़ल ने 19वीं सदी में ये आइडिया दिया, लेकिन इस आइडिया को डेवलप किया फर्दर और 1904 में ये लिखा कि इसराइल जो है वो दरियाए फ़रात से लेकर दरियाए नील तक होगा। याद रखें, उस वक्त इसराइल नहीं था, एक फ़र्ज़ी रियासत थी, लेकिन उस फ़र्ज़ी रियासत की जो बॉर्डर्स हैं, जो सरहदें हैं, वो उस वक्त मुतय्यन कर दी गई थी। यहाँ ये ऐड करना भी मुनासिब होगा कि ये महज़ थियोडोर हर्ज़ल की कोई तहरीर या उसकी ज़ाती डायरी की बात नहीं है, बल्कि मौजूदा इसराइल की जो पार्लियामेंट है, द केनेसेट, उसके भी जो एंट्रेंस है उसके ऊपर ये लिखा हुआ है कि जब खुदा ने बात की इब्राहीम से अलैहिस्सलाम, तो ये कहा कि दरियाए नील से दरियाए फ़रात का इलाका जो है ये आपको दिया गया है। इसके पीछे जो आयात हैं बाइबल की, अहदनामा कदीम की किताब पैदाइश यानी कि बुक ऑफ जेनेसिस से, वो मैंने पहले आपके साथ शेयर की कि ये वो वास्ट इलाका है। लेकिन मैप पे इस इलाके को देखना बहुत ज़रूरी है, जो कि आपको इस वक्त अपनी स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। ये वो इलाका बनता है जिसमें शुमाली सऊदी अरब, उसके साथ साथ मिस्र, इराक, उर्दन, ये सारे इलाके शामिल हैं। और इसराइल कभी भी पीछे नहीं हटना चाहता, वो हमेशा इन टारगेट्स को अचीव करना चाहता है। ये सिलसिला स्टार्ट होता है 1920 से और आज तक ये जारी है। 1920 में, यानी कि द बारफुल डिक्लेरेशन के 3 साल के बाद, वो डिक्लेरेशन जिसमें ब्रिटिश मैंडेट के तहत ये तय किया बरतानवी हुकूमत ने और उस ज़माने के ज़ायनिस्ट ने कि यहाँ पे आके सहूनियों को आबाद किया जाएगा इस इलाके में, जिसे अब फ़लस्तीन का जो इलाका है। उसके 3 साल के बाद माइग्रेशन स्टार्ट होती है और
1920 سے لے کر 1940 کے وسط تک تقریباً 4.25 लाख ज़ायनिस्ट दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों से यहाँ पे आके आबाद होना शुरू हो जाते हैं। इस दौरान भी बहुत से मैसेकर्स होते हैं, इस दौरान भी बहुत सा कत्लो खून होता है, कई दहशतगर्द तंजीमें बनती हैं जिसमें एरगुइन है, लेखी है, हगाना है एंड सो फोर्थ। हगाना जो है बाद में इसको अपडेट करके IDF की सूरत में कन्वर्ट कर दिया गया। जो मैं आगे अर्ज़ कर रहा था कि इस मंसूबे पे अमल करने के लिए इसराइल को कोई मसला नहीं है कि वो किस हद तक उसको जाना पड़ता है। हद ये है कि बरतानिया जो कि सारे मामले में उनके हक में था और उनको पूरी दुनिया से ला के यहाँ पे आबाद कर रहा था, सहूनियों ने खुद सोचा कि उनकी स्पीड कम है तो उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता उन पे भी हमले करने शुरू कर दिए। हद यह है कि किंग डेविड होटल में 91 बरतानवी फ़ौजी भी इन्होंने मौत के घाट उतार दिए, इसलिए कि वो अब बरतानिया को अपना दुश्मन देखते थे। नाउ दूसरी जंग अज़ीम हो चुकी थी, 1947 1948 का ज़माना अब चल रहा था। बरतानिया बज़ाते ख़ुद कई तरह के फ्रंट्स में घिरा हुआ था, तो उसने जो इसका आसान तरीन हल निकाला वो ये कि 1948 में ये सारा सहूनियों के हवाले करके इलाका बीच में से निकल गया और सहूनियों ने एक आज़ाद रियासत के क़याम का ऐलान कर दिया। ये दूसरे फ़ेज़ में ग्रेटर इसराइल की गुफ्तगू शुरू होती है। नाउ आप कह सकते हैं कि अभी तो हमने इसराइल की बात की है, ग्रेटर इसराइल इसमें कहाँ से आ गया? लेकिन मैं आपको दोबारा याद दिलाऊंगा कि 1904 20वीं सदी के आगाज़ में हर्ज़ल ने जो नक्शा पेश किया था वो बिब्लिकल नक्शा है, यानी कि पहले दिन से जो उनका इसराइल का आइडिया है वो बुनियादी तौर पे इन दो पानियों के दरमियान है। इनफैक्ट अगर आप इसराइल के झंडे को देखें तो आप उसको उसमें आपको डेविड स्टार और उसके साथ साथ दो लाइंस नज़र आएंगी। ये जो दो लाइंस हैं असल में इन दो दरियाओं को रिप्रेजेंट करती हैं, जिसमें दरियाए नील है और दरियाए फ़रात है। अब जबकि दूसरे मरहले में इसराइल या ग्रेटर इसराइल का मंसूबा दाखिल हो चुका था तो उस वक्त बहुत बड़े पैमाने पे तबाही मचाई गई, नाकबा द कैटास्ट्रफी, जिसमें कोई 70 मुख्तलिफ जगहों पे मैसेकर्स हुए, 15,000 से ज़्यादा लोगों को शहीद किया गया, बड़े पैमाने पे लोगों को वहाँ से निकाल दिया गया और जो नक्शा है फ़लस्तीन का वो तब्दील होना शुरू हो गया। इस मौके पे यूनाइटेड नेशंस ने आके इंटरवीन किया और एक पार्टीशन प्लान बनाया। कुछ हमारे नादान मुसलमान भी ये समझते हैं कि पार्टीशन प्लान को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए था, लेकिन कोई जी शऊर इंसान, साहिब अक्ल इंसान इसको एक्सेप्ट नहीं कर सकता था, इसलिए कि 45% इलाका थोड़े से सहूनियों को दे देना, जिसमें कोस्टल लाइंस जाफा से लेकर हाइफा तक ये भी उनको दे देना, ये एक सरीहन ज़्यादती थी, इसलिए इसको एक्सेप्ट नहीं किया गया और लोगों ने अपने हक के लिए जद्दोजहद का आगाज़ शुरू किया। दूसरी तरफ इसराइल था जिसने पे दर पे जंगों का एक सिलसिला शुरू किया और हर बार आइडिया ये था कि जो उसका स्टेक है आगे पीछे के इलाकों में वो गहरे से गहरा होता रहे ना। एक चीज़ बड़ी तयशुदा है कि अगर आपने किसी भी ज़मीन पे, वो भलके मुल्की लेवल पे हो या इंडिविजुअल लेवल पे हो, आपके किसी जानने वाले की ज़मीन हो, कोई प्लॉट हो, अगर आपने वहाँ पे कोई गड़बड़ करनी है तो एक तयशुदा तरीका है कि सबसे पहले वहाँ पे मसला क्रिएट कर दें, अपने जानवर छोड़ दें, अपनी ज़मीन जो आप उसकी ज़मीन के साथ है हल चलाते हुए थोड़ा सा हल इधर भी चला दें ताकि एक मसला कम से कम पैदा हो। ये सदियों पुराना तरीका है, ये चला आ रहा है, मैं कोई नया आइडिया नहीं दे रहा। और यही इंटरनेशनल लेवल पे होता है कि कभी वहाँ पे जाके थोड़ी सी इंकरेजेंस कर दी, कभी उधर इंकरेजेंस कर दी, कभी उसके बारे में बयान दे दिए ताकि वो एक मुतनाज़ा हैसियत उस इलाके की न सिर्फ ये कि पैदा हो बल्कि बरकरार रहे। तो इसराइल ने क्या किया, 1948 के बाद उस सीरीज़ का जो पहला हमला था, जो पहला मुतनाज़ा बनाने का जो एक तरीका था आप कह सकते हैं, वो 1956 में हुआ, जिसको स्वेज़ क्राइसिस भी कहा जाता है, जब इसराइल ने मिस्र पे हमला किया। और ये बड़ा वेल थॉट आउट हमला था क्योंकि इसमें जो फ्रेंच और ब्रिटिश वो भी शामिल थे और आइडिया ये था कि इसराइल हमला करेगा और जब रिटेलिएशन होगी तो फिर बरतानिया, फ्रांस ये पीस मेकर्स के तौर पे वहाँ पे आ जाएंगे। और इसी हमले में गज़ा और सैनाई यानी कि सहराए सीना इसराइल ने उस पर भी कब्ज़ा कर लिया और ये पहला तनाज़ा स्टार्ट हुआ कि इसराइल इन पे कब्ज़ा कर सकता है। इसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा की पीस फोर्स वहाँ पे आती है और इसराइल वापस जाता है, लेकिन एक सिग्निफिकेंट टाइम वहाँ उसकी प्रेजेंस रहती है, यानी कि अक्टूबर 1956 से लेकर मार्च 1957 तक वहाँ पे इसराइल की प्रेजेंस रहती है। और ये एक लैंडमार्क डेवलपमेंट थी इसराइल के, इस ग्रेटर इसराइल की तरफ, जो एक बहुत बड़ा कदम था, इसलिए कि उसने एक तनाज़ा खड़ा कर दिया था और ये बता दिया था कि वो हमला कर सकता है। उसके बाद जून 1967 यानी कि 1967 जो कि 6 डे वॉर के तौर पर और द जून वॉर के तौर पर दुनिया में जानी जाती है, इसराइल ने अचानक ही मुख्तलिफ अरब मुल्कों पे हमले करने शुरू कर दिए, जिसका आगाज़ उसने मिस्र से किया। और वो इस तरह से कि अगरचे
یہ بات بڑی اہم ہے جاننی کہ ویسٹ کی طرف سے یہ ایشورنسز تھیں کہ ایک دوسرے پہ حملہ نہیں کیا جائے گا، لیکن وہ ایشورنسز فار سم ریزن مسلمان ملکوں نے ان کو سیریس نہیں لیا، یا کم سے کم ان پہ ان کو ایگزیکیوٹ نہیں کرایا. تو اسرائیل نے صبح صبح کوئی 7:45 کے لگ بھگ وہ مختلف ایئر فیلڈز مصر کی ان پہ پہنچ کے ان کو تباہ کرنا شروع کیا، اور تقریباً مصر کی 90% ایئر فورس کو برباد کر دیا. اب چونکہ کوئی ایئر سے سپورٹ موجود نہیں تھی، کوئی کور نہیں تھا، تو جو گراؤنڈ انویژنز ہیں وہ اسرائیل کے لیے اور زیادہ آسان ہو گئی. اس میں عراق، سیریا انہوں نے اپنا حصہ ضرور ڈالا، لیکن وہیں ان کو بھی مسئلہ ہوا کہ اسرائیل نے ان کی بھی ایئر فورس کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا، اس لیے کہ یہ ویل پریپیئرڈ تھے اور وہ اٹیک کر رہے تھے ریٹیلیشن میں. اور تھوڑی سی کنفیوژن بھی تھی کہ وہ کس طرح سے اسرائیل کو اس اینڈ پہ انگیج کر سکتے ہیں. نتیجہ یہ ہوا کہ اسرائیل نے بڑے پیمانے پہ دوبارہ سے قبضہ کرنا شروع کیا. غزہ، گولن ہائٹس، یعنی کہ پورا فلسطین، اور گولن ہائٹس جو کہ سیریا کا حصہ تھا اس پہ بھی قبضہ کر لیا. اس کے بعد یونائٹڈ نیشنز وغیرہ دوبارہ سے آئے تو اس نے بہت بڑے علاقے چھوڑ دیے، لیکن دوبارہ سے اپنی ٹیریٹری کو مارک کیا کہ ہم یہ کر سکتے ہیں. امپورٹنٹلی جو گولن ہائٹس ہیں وہ قبضہ نہیں چھوڑا. وہ جو ایک ہائر گراؤنڈ ہے، وہ علاقہ جو ہے اس کی ٹرین جو ہے وہ بہت زیادہ اسٹریٹجکلی بہت زیادہ اس کی اہمیت ہے. اس کے علاوہ اسرائیل نے باقی بہت سے علاقوں سے اپنا قبضہ چھوڑ دیا، لیکن اگین اپنی ٹیریٹری مارک کی، اور جو اس کا ویژن تھا ایک گریٹر اسرائیل کی طرف، اس میں وہ ایک قدم آگے اور بڑھا. اس کے بعد 5 جون 1982 کو اسرائیل نے لبنان پہ حملہ کیا. اس سے پہلے جو حملے تھے وہ کچھ نہ کچھ آپ کہہ سکتے ہیں اردن کے علاقے، سیریا کے علاقے، مصر میں کئی دفعہ انکرجنز ہوئی، دونوں طرف سے ایکسچینج ہوا. لیکن اس حملے کی سگنیفیکنس کچھ اور تھی، اس لیے کہ یہ شہری آبادیوں پہ حملہ، بیروت پہ حملہ، اس کا محاصرہ کر لینا اور بے رحمی سے وہاں پہ فائرنگ کرنا، بے رحمی سے وہاں پہ ملٹری اکوپمنٹ کا استعمال کرنا، یہ ایک انپریسیڈنٹڈ قسم کی ایک چیز تھی. فلسطینیوں کے ساتھ وہ بہت عرصے سے کر رہے تھے، لیکن اس لیول پہ کسی اور ملک کے اندر جا کے کرنا، اور وہ کوئی 1-2 دن تک کی بات نہیں تھی، بلکہ یہ کچھ سالوں تک رہی. یعنی کہ 1985 تک تو وہ بہت جو مختلف جو اہم شہر تھے وہاں پہ ان کا جو قبضہ ہے وہ رہا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 1985 میں ان کا اہم شہروں پہ قبضہ رہا تو اس کے بعد وہ چلے گئے، بلکہ ان کا یہ جو اٹیک ہے لبنان پہ، جو قبضہ ہے وہ کنسسٹنٹ رہا. اور اسی وقت حزب اللہ وجود میں آئی، جس نے گوریلا وارفیئر سٹارٹ کی، جس نے 1982 سے لے کر سن 2000 تک، یعنی کہ تقریباً 18 سال تک ایک طویل جنگ لڑی، اور بالآخر اس نے اسرائیل کو پسپا کیا. یہ بات بالکل درست ہے، مسلمان اس بات پہ خوش ہوتے ہیں آف کورس، اور جو دنیا میں لوگ ہیں حریت اور آزادی پسند ہیں، وہ اس چیز پہ کہ ایک پرائیویٹ آرگنائزیشن نے، جو کہ پراکسی ہے، ظاہر سے اس کے پیچھے ایران وغیرہ ہے، لیکن اس کی اپنی حیثیت تو ایک آرگنائزیشن کی ہی ہے، اس نے ایک قابض ملک کو شکست دے دی. 18 سال جنگ کی، یہ ساری باتیں ہیں. لیکن اسرائیل ایک دفعہ پھر اس ٹیریٹری کو مارک کر چکا تھا، یہ بتا چکا تھا کہ ہم یہ کام کر سکتے ہیں. اس دوران انتفاضہ ہوتا ہے، جس کا نتیجہ نکلتا ہے کہ 2005 میں غزہ کو آزادی مل جاتی ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ اس کے آگے پیچھے جو آکوپیشن ہے وہ اسرائیل کی ہی رہتی ہے. جو قبضہ ہے وہ اس کے بارڈرز کے اراؤنڈ وہ انہی کا رہتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ان کے پاس کوئی فضائی سہولت نہیں ہے، کوئی بحری سہولت نہیں ہے. تو وہ 22 لاکھ لوگوں کا علاقہ آزاد تو ہے، لیکن آزاد اس طرح سے ہے کہ اسرائیل جب چاہے وہاں پہ اٹیک کر سکتا ہے، اور اس نے بار بار کیا. 2014 میں کیا، ابھی 2023 میں جو ہو رہا ہے نا، آپ کہہ سکتے ہیں کہ 2023 میں تو یہ کام اپنا جو غزنز ہیں انہوں نے شروع کیا تھا، لیکن اس کا ایک بیک ڈراپ ہے کہ جب آپ 22 لاکھ لوگوں کو محصور کر دیتے ہیں، کھانا پینا کچھ بھی ان کی مرضی کا نہیں ہوتا، وہ اپنی بینکنگ کی پیمنٹس کو پروسیس آپ کے بغیر نہیں کر سکتے، کوئی 45% کے لگ بھگ وہاں پہ ان امپلائمنٹ ہوتی ہے. تو ان سارے حالات میں وہاں پہ جو ایک ریٹیلیشن کی غزنز کی طرف سے، اس کے جواب میں پورے غزہ کو ایک دفعہ پھر جو ملبے کا ڈھیر بنا دیا گیا. اور جب ہم کہتے ہیں غزہ تو اسے مراد غزہ شہر بھی ہے اور غزہ سٹرپ بھی ہے، کیونکہ پوری سٹرپ کی بات کریں تو اس کے اندر رفح بھی ہے، اس کے اندر خان یونس بھی ہے، اس کے اندر نارتھ غزہ بھی ہے، اینڈ سو فورتھ. آف کورس غزہ شہر تو ہے ہی ہے. تو یہ جنگ اس وقت وہاں پہ جاری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ دوبارہ لبنان کے اندر یہ چلی گئی ہے. وہاں پہ اب کتنا عرصہ رہے گی یہ ہم کہہ نہیں سکتے ہیں. لیکن یہ انالیسز آپ کے سامنے پیش کرنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ تاریخ کا آپ کو ایک اوور ویو مل جائے کہ کیا ہو رہا ہے. سوال یہ ہے کہ اسرائیل یہ کرنے میں کامیاب کیسے ہوا؟ کیا صرف ملٹری پاور تھی؟ اینڈ دی آنسر از نو.
صرف ملٹری پاور نہیں تھی، بلکہ وہاں پہ سنی، شیعہ، عرب نیشنلزم، مختلف قبائل کے آپس میں اختلافات، ان کو ہوا دی گئی، ایک دوسرے کا مخالف بنایا گیا، اور اس سے جو سپیسز بعد میں بنی ہیں ان سپیسز کو اسرائیل نے ایکسپلوئٹ کیا ویسٹ کی مدد سے، اور ہماری کمزوریوں سے اس نے فائدہ اٹھایا۔ اب جو ان کا ارادہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ نارتھ سعودی عرب تک بھی جانا چاہتے ہیں، عراق کے بڑے حصے پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، سیریا، لبنان، مصر کے بڑے حصے پہ وہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو دی آنسر از کہ کیا یہ ڈیوائیڈ اب بھی رہے گی مسلمانوں کے درمیان، یا اب مسلمان اٹھ کے کھڑے ہو سکتے ہیں کہ بھئی جو ہمارے آپسی جھگڑے ہیں وہ ہمارے آپسی جھگڑے ہیں، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم متحد ہو کے ان کی ٹریڈ کو بھی روک سکتے ہیں، ان کے ایریل آپریشنز کو بھی روک سکتے ہیں، کیونکہ دو تین چیزیں تو ہمارے سامنے کلیئرلی سامنے آئی ہیں۔ وہ یہ ہیں کہ اسرائیل کی جو فائٹنگ پاور ہے وہ کمزور لوگوں کی حد تک تو بالکل ٹھیک ہے، لیکن اس کے علاوہ امریکہ وغیرہ کے بغیر وہ لڑائی نہیں کر سکتا۔ جو مصر وغیرہ سے انہوں نے کیا 6 ڈے وار دس اینڈ دی ادر، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ اس کے پیچھے ویسٹ کی کتنی بڑی طاقت تھی، اور انہی کی ایما پہ سارا انہوں نے کیا۔ 1956 میں ویل پلانڈ آؤٹ تھا کہ برطانیہ اور فرانس جو ہی ریٹیلیشن ہوگی وہاں پہ آ کے پیس کیپرز کے طور پہ وہاں پہ آ جائیں گے، اسرائیل کا نقصان نہیں ہونے دیں گے، اینڈ سو فورتھ، یعنی کہ وہ ساری چیزیں اس طرح سے وہ کرتے رہے۔ لیکن اس کے علاوہ جب بھی ان کی جنگ باضابطہ طور پہ کسی ایون آرگنائزیشن سے ہی ہوئی ہے، جیسے اس وقت حماس سے ہو رہی ہے یا حزب اللہ سے ہوئی، تو ہمیں پتہ ہے کہ اسرائیل فیس ٹو فیس لڑائی میں وہ والی اس کی وہ بات نہیں ہے، اور امریکہ ویسٹ کیا لمبا عرصہ اس کا ساتھ دیتے رہیں گے؟ دی آنسر سیمز ٹو بی وی ڈونٹ نو، کیونکہ جتنی زیادہ مخالفت اسرائیل کی بڑھ گئی ہے ویسٹ میں، امریکہ نے بھی وارننگ دے دی ہے کہ 1 مہینے کا ٹائم ہے، اگر تم نے ٹھیک نہ کیا اپنا طریقہ کار، ہیومنٹیرین ایڈ کی اگر گزرگاہیں نہ کھولیں اور اس کو آسان نہ کیا، تو پھر اسلحے کا بین لگ سکتا ہے۔ فرانس نے آلریڈی کال دی ہوئی ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب اسرائیل کمزور ہوا ہے، اقتصادی طور پہ بھی، سفارتی طور پہ تو دنیا میں تنہا رہ گیا ہے، تو مسلمان ملکوں نے صرف یہ کرنا ہے کہ وہ اکٹھے ہو جائیں، صرف اکٹھے ہو جائیں، ایک پیغام دے دیں کہ اب کسی ایک پہ حملہ باقی سب پہ حملہ تصور کیا جائے گا۔ امریکہ نے لمبی جنگ اب نہیں لڑنی ہے، وہ دیکھ چکا ہے، وہ 5 بڑی جنگوں میں حصہ لے کے 4 میں شکست کھا چکا ہے۔ افغانستان کی اتنی بڑی جنگ، عراق کی اتنی بڑی جنگ، لوگ پوچھتے ہیں کہ آخرکار ملا کیا؟ میرا نہیں خیال کہ وہ اتنی بڑی جنگ دوبارہ اگر اسرائیل شروع کرتا ہے تو وہ اس کا بہت زیادہ ساتھ دے گا۔ ہاں، مجبوریاں اس کی ہیں، وہ رشیا، چائنا، ان ممالک کے لیے جو مڈل ایسٹ کے ریسورسز ہیں وہ کھلا نہیں چھوڑ سکتا، اس کو اپنا ایک انٹرسٹ ہے وہ رکھنا چاہتا ہے، but that can't go forever۔ اور اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ اگر وہ کر رہے ہیں تو پھر ہم کچھ نہ کریں۔ آج بھی اگر اسلامی ملک اکٹھے ہو جاتے ہیں تو اسٹریٹجیکلی اسپیکنگ جتنی بریلینٹ پوزیشنز پہ یہ ہیں، اسرائیل کا نہ صرف یہ کہ گریٹر اسرائیل والا خواب پورا نہیں ہوتا، بلکہ پروجیکٹ اسرائیل بذات خود خطرے میں پڑ جاتا ہے۔